स्मोक के नरगे में आए लाहौर में बादल बरस पड़े। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश, स्मोक में कमी, सर्दी की शिद्दत में इजाफा। मुल्तान में धुंध के डेरे, हद निगाह कम होने के बायस मोटरवे M4 मुख्तलिफ मकामात पर बंद। तोशाखाना फौजदारी केस में चेयरमैन PTI की सजा के खिलाफ अपील की समाअत आज होगी। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल इस्लामाबाद हाई कोर्ट का 2 रुकनी बेंच समाअत करेगा। अदालत ने चेयरमैन PTI की मुतफरिक दरखास्त पर इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी किया था। अल्लाह का शुक्र है जी, मैंने तो मामलात को अल्लाह पे छोड़ा था, अल्लाह ताला ने आज सुरखुल किया है। शुक्र उस मालिक का बहुत शुक्र है। नवाज शरीफ एवनफील्ड रेफरेंस में बरी, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सजा कलदम करार दे दी। फ्लैगशिप रेफरेंस में बरीयत के खिलाफ नैब ने अपील वापस ले ली। नवाज शरीफ के खिलाफ दूसरा केस भी खत्म। अदालत से बरीयत मिलने पर नवाज शरीफ कहते हैं, सबसे पहले अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ, अल्लाह ने आज सुरखरू किया है। मैंने मामलात अल्लाह पर छोड़े थे। लीगी कायद इस्लामाबाद से जाती उम्रा पहुँच गए। मरियम नवाज ने वालिद को गले लगाकर मुबारकबाद दी। लीगी कारकुन खुशी से निहाल। जब इंसान जुल्म सहने के बावजूद अपने मामलात अल्लाह के सुपुर्द कर देता है तो वो पूरी दुनिया के सामने इंसान को किस तरह सुरखरू करता है, ये उसकी एक मिसाल है। मरियम नवाज का ट्वीट। शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फैसले पर रद्द अमल में कहा, अल्लाह ताला का शुक्र है जिसने ये दिन दिखाया। मेरे कायद बड़े भाई पार्टी और ख़ानदान को सुरखरू किया। कौम को कायद मोहम्मद नवाज शरीफ की बरीयत मुबारक हो। इलेक्शन जो है, इंट्रा पार्टी इलेक्शंस, वो आर्जी तौर पे इमरान खान साहब जब तक इनका तोशाखाना के केस का फैसला नहीं होता वो ये इलेक्शन नहीं लड़ रहे। बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं हमारे बहुत लीगल टीम के अहम ओहदेदार हैं, एक रुकन है, और वो ये टेम्परेरी जो उनका एक नॉमिनेशन है वो उसको इंशाल्लाह पूरी तरह निभाएंगे। बैरिस्टर गौहर चेयरमैन तहरीक इंसाफ के उम्मीदवार नामजद। चेयरमैन PTI इंट्रा पार्टी इलेक्शन से दस्तबरदार। सेनेटर अली जफर कहते हैं, इलेक्शन कमीशन के अहकामात पर 2 दिसंबर को इंट्रा पार्टी इलेक्शन करा रहे हैं। साबिक वजीर आजम इंट्रा पार्टी इलेक्शन नहीं लड़ रहे। बैरिस्टर गौहर का कहना है, पार्टी सरबराह ने चेयरमैन के लिए मेरे नाम की मंजूरी दी। खातून जज को धमकी देने के केस में चेयरमैन PTI की बरीयत की दरख्वास्त खारिज। आइंदा समाअत 20 दिसंबर को होगी। तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड के केसेस में बुशरा बीबी की अबूरी जमानत में 6 दिसंबर तक तौसी। मुस्लिम लीग नून और MKM में सियासी कुर्बतें। आम इंतखाबात के बाद बल्दियाती निज़ाम मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। सिंध की सियासी सूरत हाल और आम इंतखाबात में सीट एडजस्टमेंट पर तबादला ख्याल। MKM ने बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक मुजव्वज़ा बिल नून लीग के हवाले कर दिया। एहसन इकबाल ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, वादा किया है आइंदा पार्लियामेंट से आईनी तरमीम मंजूर कराएंगे। फारूक सितार ने कहा, हमने मिसाके जमहूरियत पर भी बात की। पीपल्स पार्टी का 56वां यौम तासीस। कोयटा के अयूब स्टेडियम में अवामी पावर शो की तैयारियां मुकम्मल। आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो खिताब करेंगे। बलोचिस्तान के मुख्तलिफ तंजीमों से मुलाकातें शेड्यूल। साबिक वजीर आला बलोचिस्तान अब्दुल कुद्दूस बजिंजो का पीपल्स पार्टी में शमूलियत का फैसला। पीपल्स पार्टी का आसिफा भुट्टो को सियासी मैदान में उतारने का फैसला। आइंदा इंतखाबात में टंडवाला यार की नशिस्त पर हिस्सा लेंगी। आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो, फरियाल तालपुर साबिका हलकों से ही इलेक्शन लड़ेंगे। मुस्लिम लीग नून ने सिंध में लेवल प्लेइंग फील्ड मांग ली। अपने तहफ़्फ़ुज़ात और सिफारिशात इलेक्शन कमीशन में जमा करा दें। सूबाई सदर बशीर मेमन की क़यादत में लीगी वफ़द की चीफ इलेक्शन कमिश्नर से मुलाकात। मीडिया से गुफ्तगू में बशीर मेमन ने कहा, निगरान वज़ीर आला सिंध
مقبول باقر پر یقین ہے لیکن بیوروکریسی نے ان کو یرغمال بنایا ہوا ہے۔ لاپتہ افراد بازیاب نہ ہوئے تو وزیر اعظم اور وزیر داخلہ کو گھر جانا پڑے گا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس محسن اختر کیانی کے ریمارکس، کہا بڑے عہدوں پر بیٹھے افراد خود کو مستثنی قرار نہیں دے سکتے۔ نگران وزیر داخلہ سے 2 ہفتے میں مکمل رپورٹ طلب، آئندہ سماعت 10 جنوری کو ہوگی۔ سرفراز بگٹی عدالت میں پیش ہوئے، کہا مسنگ پرسن کا معاملہ پبلک کرنا ہوا تو کریں گے، حکومت لاپتہ افراد کے اہل خانہ کو بلا کر بات کرے گی۔ فیملیز کو الزام لگاتی ہیں، اس کے لیے چیف منسٹر نے وہاں پر ایک کمیشن انکوائری بنا دی ہے۔ جب تک انکوائری کی رپورٹ نہیں آئے گی تو یہ اسٹیبلش کر لینا کہ کسی کا مرڈر ہوا ہے یا سکلی نے کیا ہے، یہ کیسے ہوا، مرڈر تو ہوا ہے لیکن وہ سکلی نے کیا ہے یا نہیں کیا وہ بھی اسٹیبلش ہونا ہے۔ مجھے آنریبل کورٹ نے حکم دیا، میں انشاءاللہ کل یا پرسوں ان کو کھانے پہ بلاؤں گا، میں ان کی بات سنوں گا، کیس ٹو کیس پتہ چلے گا کہ کیا ہوا۔ نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ COP 28 میں شرکت کے لیے دبئی پہنچ گئے۔ متحدہ عرب امارات کے وزیر انصاف عبداللہ سلطان بن عواد النعیمی اور پاکستانی سفیر فیصل نیاز نے استقبال کیا۔ انوار الحق کاکڑ اقوام متحدہ کی کانفرنس آف پارٹیز میں پاکستانی وفد کی سربراہی کریں گے۔ 1 اور 2 دسمبر کو ورلڈ کلائمیٹ ایکشن سمٹ میں شرکت کریں۔ نگران وزیر اعظم اور آرمی چیف کے دورہ کویت میں اربوں ڈالر کے معاہدے طے پائے۔ پاکستانی معیشت میں بہتری، آرمی چیف کی کارکردگی دیکھ کر بھارت حواس باختہ۔ انڈیا کا UAE کی پاکستان میں سرمایہ کاری کے خلاف پروپیگنڈا، بھارتی تجزیہ کاروں نے بھی ہرزہ سرائی شروع کر دی۔ آرمی چیف کے بر وقت فیصلوں سے ایکس پر ویل ڈن آرمی چیف ٹاپ ٹرینڈ۔ سعودی عرب کا پاکستان کو ایک اور ریلیف، 3 ارب ڈالر قرض کی ادائیگی مزید 1 سال کے لیے مؤخر کر دی۔ برادر اسلامی ملک نے 2021 میں اسٹیٹ بینک کو 3 ارب ڈالر ڈپازٹس کی صورت میں دیے۔ واپسی کی مدت 5 دسمبر کو ختم ہو رہی ہے۔ بینکوں کی ونڈ فال آمدن پر 40% اضافی ٹیکس کا اطلاق معطل۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا۔ درخواست گزار وکیل سلمان اکرم راجہ نے دلائل دیے، اضافی ٹیکس نگران حکومت نے لگایا، ٹیکسیشن کے معاملات نگران حکومت کے دائرہ اختیار میں نہیں آتے۔ لاہور میں کم عمر اور بغیر لائسنس ڈرائیورز کے خلاف کریک ڈاؤن، مزید 139 کم عمر ڈرائیورز حوالات میں بند۔ بغیر لائسنس ڈرائیونگ پر 357 افراد گرفتار، مقدمات بھی درج۔ CTO کا پوش علاقوں میں کارروائی کا حکم، ڈیفنس میں 6 مقامات پر خصوصی ناکہ بندی۔ باخبر رہیے ہر جگہ ہر وقت بر وقت۔ ابھی سنو نیوز کا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں اور جانیے ملکی اور غیر ملکی حالات و واقعات یقین کے ساتھ۔